बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पढ़ते हैं आलम हैवानात के बारे में, एनिमल किंगडम्स, जानवरों की दुनिया, हैवानात की दुनिया। अजीज बच्चों, जानवरों की दो अक़साम हैं बुनियादी तौर पर। पहली फ़िकारिया, फ़करा, रीढ़ की हड्डी के मोहरे को कहते हैं। मोहरेदार यानी मोहरिये जानवर फ़िकारिया या रीढ़िये वर्टिब्रेट, जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी होती है। और दूसरी किस्म गैर फ़िकारिया, बेमोहरिये, जिनमें रीढ़ की हड्डी के मोहरे नहीं होते या रीढ़ की हड्डी नहीं होती, बेरीढ़िये हम कह सकते हैं। तो इनवर्टिब्रेट अंग्रेजी में कहते हैं। तो ये जानवरों की बुनियादी अक़साम हैं। आइए इन दोनों किस्मों को बारी बारी पढ़ते हैं। पहली है गैर फ़िकारियों यानी बेरीढ़ियों की 7 अक़साम है। अब बेरीढ़ियों के बारे, जिन जानवरों में रीढ़ की हड्डी नहीं होती, उनके बारे में पढ़ते हैं। और उनकी आगे 7 अक़साम हैं, 7 काइंड्स ऑफ इनवर्टिब्रेट्स। पहली किस्म है यक खलवी जानवर, नाम से जाहिर है यूनिसेलुलर एनिमल्स, यानी जिन जानवरों में सिर्फ एक खलिया होता है, एक ही खलिए पर ये मुश्तमिल होते हैं। आगे तफसील पढ़ेंगे। दूसरी किस्म है इसफंजिये, स्पॉन्जेस, ऐसे जानवर जिनकी जिल्द पर छोटे छोटे सुराख होते हैं, स्पंज नुमा, जैसे झाड़न होता है ना, जैसे हम तख्तासिया साफ करते हैं, तो उस तरह के होते हैं। और तीसरा जल मछलियाँ, जेल मछलियाँ और मूंगे, जेली फिश, जो नीम ठोस होती हैं, जो जिनमें ढलक होती है, ऐसे मादे पर मुश्तमिल होती हैं जो ढलक सी मारता है, जेली नुमा, जैसे बच्चे जेली खाते हैं। और जल मछलियाँ इस तरह की, और मूंगे, कोरल्स, ये समंदर में पाए जाने वाले जानवर हैं। आगे हम तफसील भी पढ़ेंगे। और चौथी किस्म है वरम या किरम भी कहते हैं। किरम हम पंजाबी में भी कह देते हैं, वरम भी कह देते हैं। वार्म्स, ये अरबी का लफ्ज़ है। वार्म्स, किरम, कीड़े, ऐसे जानवर जो कीड़ों मकोड़ों पर मुश्तमिल होते हैं। और पांचवा खोलिए यानी खोलदार जानवर, शेल्ड एनिमल्स, जिनके जिस्म पर खोल होते हैं, खोल चढ़े हुए होते हैं। और छठा है खार चर्मिये या खार जिल्दिये, जिनकी जिल्द पर या जिनकी चर्म पर, चम पंजाबी में कह देते हैं, और चर्म से ही निकला है चम, साढ़े चम दिए जुतियाँ करे कोई। तो खार चर्मिये ऐसे जानवर जिनकी जिल्द पर या जिनके चाम पर खार होते हैं, कांटे होते हैं। स्पाइनी एनिमल्स। और सातवीं किस्म है बेरीढ़ियों की जोड़ टांगिए, जोड़ पाया जानवर, ऐसे जानवर जिनकी टांगों पर जोड़ होते हैं। एनिमल्स विद जॉइंटेड लेग्स, ये हम आगे तफसील में पढ़ेंगे। बेशुमार जानवर हैं जिनकी टांगों पर जोड़ होते हैं। आइए हम सबसे पहली किस्म पढ़ते हैं यक खलवी जानवर, यूनिसेलुलर एनिमल्स, ऐसे जानवर जो एक खलिए पर मुश्तमिल होते हैं। मैं पढ़ता हूँ, आप समझिएगा। इस ग्रुप में वो जानवर शामिल हैं जिनका जिस्म सिर्फ एक खलिए पर मुश्तमिल होता है। खलिए को अंग्रेजी में सेल कहते हैं। और ये अक्सर खुर्दबीन के बगैर नज़र नहीं आते, आम आँख से नज़र नहीं आते। इनको देखने के लिए खुर्दबीन की ज़रूरत होती है। खुर्द का मतलब छोटा और बीन का मतलब देखने वाला, यानी छोटी छोटी चीज़ों को देखने वाला आला, जिसे हम आम आँख से नहीं देख सकते, खुर्दबीन कहलाता है। तो ये जानवर इतने छोटे होते हैं कि आम आँख से नहीं देखे जा सकते। इनको देखने के लिए खुर्दबीन, माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। यक खलवी जानदारों की मिसालें अमीबा और पैरामीशियम है। तस्वीर में देखिएगा, अमीबा सबसे ऊपर तस्वीर है इसकी, नक्शे की तरह की। और पैरामीशियम, ये आप देखें जूते के तलवे जैसी तस्वीर है, दाएं तरफ नज़र आ रही है। कुछ तुफैलिये भी हैं जो मुख्तलिफ बीमारियां पैदा करते हैं। आप तुफैलिये मसलन एंटामीबा पेचिश का और प्लाज्मोडियम मलेरिया का सबब बनता है। ये दरमियान में एंटामीबा है, इससे पेचिश लगते हैं, दस्त लगते हैं।
اور بائیں طرف پلازموڈیم ہے، یہ ملیریا بخار پیدا کرنے کا موجب بنتا ہے۔ تو یہ یک خلوی جانداروں کی مثالیں ہیں۔ اور اگلی قسم ہے اسفنج یا مسامیے، سپونجز، ایسے جانور جن کے جسموں پر چھوٹے چھوٹے مسام ہوتے ہیں۔ اسفنج کثیر خلوی جانور ہیں، یعنی ایک سے زیادہ خلیوں پر مل کر بنے ہیں، یعنی ان کا جسم بہت سے خلیات سے مل کر بنا ہوتا ہے۔ کثیر کا مطلب زیادہ ہوتا ہے۔ ان کے جسم پر بے شمار سوراخ ہوتے ہیں اور جسم کے اندر نالیاں ہوتی ہیں جن میں پانی ہر وقت گردش کرتا رہتا ہے اور بھرا رہتا ہے۔ اس پانی سے وہ خوراک اور آکسیجن حاصل کرتے ہیں۔ اسفنج، آپ کے پہلے مثال میں نے دی ہے کہ تختہ سیاہ صاف کرنے والا جھاڑن بھی اسفنج نما ہوتا ہے، اور اسفنج نما ایسا کپڑا جو سیاہی چوس، جیسے بچے جو ہے وہ سیاہی چوسنے کے لیے استعمال کرتے ہیں اور اپنی سلیٹ یا کاپی وغیرہ کے ساتھ باندھ کر رکھتے ہیں، وہ بھی اسفنج ہوتا ہے۔ تو ان کے اندر سوراخ ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ان کے اندر پانی بھرا رہتا ہے۔ تصویر میں آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیے کچھ اور تصویریں ہیں اسفنجیوں کی۔ یہ ساری زندگی چٹانوں اور پتھروں کے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ سائیکون اور سپونجیلا اس کی مثالیں ہیں، تصویر میں آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اگلی قسم ہے جل مچھلی اور مرجانیوں کی، جیلی فش اینڈ کورلز، مرجانیے۔ یہ آبی جانور ہیں، پانی میں رہنے والے جانور ہیں اور اکثر سمندر میں پائے جاتے ہیں۔ یہ جل مچھلی دائیں طرف نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ نیم ٹھوس مادے سے بنی ہوتی ہے جو ہاتھوں سے پھسلتا ہے اور جو جیلی کی طرح نرم ہوتا ہے۔ ان جانوروں کا جسم خلیات کی 2 تہوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ منہ کے ارد گرد دھاگا نما ساختیں گیرے، ٹینٹیکلز ہوتے ہیں۔ گیر کا مطلب پکڑنا ہوتا ہے، جیسے پناہ گیر پناہ پکڑنے والا، راہ گیر راہ پکڑنے والا، راہ چلنے والا، اور اس طرح گیرے کا مطلب پکڑنے والے، گرفت میں لانے والے۔ تو یہ خوراک کو یا دوسرے جانوروں کو یا کسی بھی چیز کو پکڑنے کے لیے یہ جانور استعمال کرتے ہیں، جیسے وہ لمبے لمبے دھاگے سے نظر آ رہے ہیں آپ کو۔ تو جو خوراک پکڑنے میں مدد کرتے ہیں، یہ جل مچھلی کی بات ہو رہی ہے، اور مرجانیے بائیں طرف جو تصویر ہے وہ مرجانیوں کی ہے، جن کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا ہے۔ جل مچھلی چھتری نما ہوتی ہے، جیسا کہ تصویر میں نظر آ رہی ہے، اور سمندر میں آزادانہ تیرتی پھرتی ہے۔ مرجانیوں میں کیلشیم کا ڈھانچہ ہوتا ہے جو بائیں طرف نظر آ رہے ہیں آپ کو، کورلز۔ مرجانیوں کے کشتہ مرجان بہت مشہور ہے، وہ انہی سے بنتا ہے، یہ طب میں استعمال ہوتا ہے۔ تو مرجانیوں کے مرنے کے بعد ان کے ڈھانچے سمندر میں جمع ہوتے رہتے ہیں اور چٹان کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ ان کی چٹانیں ہوتی ہیں جنہیں مرجانی چٹانیں، کورل ریف کہتے ہیں۔ تو یہ جمع ہوتے رہتے ہیں ایک جگہ پہ اور چٹان کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، جیسا کہ تصویر میں نظر آ رہے ہیں۔ یہ بائیں طرف مرجانی چٹان آپ کو نظر آ رہی ہے، اور دائیں طرف سمندری اینیمون، یہ بھی جانور ہیں، اور اوپر جو ہے وہ گیرے، ٹینٹیکلز ہیں، جن کا ذکر پہلے ہوا، جو خوراک وغیرہ پکڑنے میں جانور استعمال کرتے ہیں۔ تو جل مچھلی اور سمندری اینیمون اس کی مثالیں ہیں۔